अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से। इमरान चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िले इंसामिया ज़ख़ीरा अंदोज़ी और नाजायज़ मुनाफाखोरी के खिलाफ इन एक्शन। वज़ीराबाद में गैर कानूनी तौर पर निजी गोदाम में ज़ख़ीरा 700 थैले चीनी बरामद कर लिए गए। गोदाम से 12,000 किलो घी भी बरामद किया। गोदाम सील कर दिया गया। कार्रवाई खुफिया इत्तला पर अमल में लाई गई। गोदाम मालकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। कार्रवाई प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट रेवेन्यू अफसरान ने की। खबर है गोशरा से। जंग रोड पर प्लॉट के कब्जे के तनाज़े पर नून लीगी MNA ग्रुप और डॉक्टर वसीम चीमा ग्रुप में फायरिंग का वाक़या पेश आया। पुलिस की दौड़े लग गई। जंग रोड पर अल रशीद अस्पताल से मुल्हका प्लॉट के मुबैना कब्जे के तनाज़े पर नून लीगी MNA खालिद जावेद वडाइश के अफराद कब्जे की गर्ज से आए तो दोनों ग्रुपों में फायरिंग हो गई। इत्तला पर थाना सिटी गोशरा के SHO खालिद जमील नफरी के हमरा मौके पर पहुंच गए, जिसके बाद फायरिंग का सिलसिला रुक गया और किसी किस्म का कोई नाखुशगवार वाकया पेश आने से बच गया। अपने मलकियती प्लाट के तनाज़े और फायरिंग के वाक़े पर नून लीगी MNA खालिद जावेद वडाइश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौक़िफ़ देते हुए कहा कि मेरे मालियाती प्लाट पर डॉक्टर सिमी वसीम चीमा और डॉक्टर वसीम सफ़र चीमा ने कब्जा कर रखा है। बहुत मरतबा उनसे बातचीत का पैगाम भिजवाया, लेकिन उन्होंने एक ना सुनी। आज मेरे लोग वहां गए तो उन पर फायरिंग कर दी गई। डॉक्टर वसीम सफ़र चीमा की अहलिया मारूफ माहिर अमराज नस्वां डॉक्टर सिमी वसीम चीमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि नून लीगी MNA खालिद जावेद वडाइश के लोगों ने आकर हमारे साथ गुंडागर्दी की और पुलिस को मुतअद्दिद कॉल्स की, लेकिन पुलिस आधे घंटे से भी ज्यादा लेट पहुंची। खुशकिस्मती से किसी नागहानी वाक़े और नमाज से बच गया। डॉक्टर सिमी वसीम चीमा ने इल्जाम आयद करते हुए कहा कि SHO सिटी गोशरा इंस्पेक्टर खालिद जमील ने नून लीगी MNA के गुंडों का साथ और हमारे घर पर और हस्पताल में जबरदस्ती दाखिल होने की कोशिश की। पुलिस का रवैया इंतहाई काबिल मुसम्मत था। पुलिस रवैये की बायस हम खुद को अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार महसूस कर रहे हैं। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल में एक तो शदीद गर्मी और ऊपर से गैर एलानिया लोड शेडिंग का अज़ाब। नारोवाल की आवाम ने हुकूमत से बिजली की फ्राहमी का मुतालबा किया और लोड शेडिंग के सताए हुए शहरियों और बच्चों ने गर्मी से बचने का निकाला तोड़ और किया वाटर स्विमिंग पूल का। हम इस टाइम मौजूद हैं वाटर सप्लाई पूलिंग में, जहाँ नारोवाल के जो शहरी हैं गर्मी के सताए हुए हैं। ऊपर से लोड शेडिंग का जो अजाब है उसकी वजह से शहरियों ने वाटर सप्लाई पूलिंग का रुख कर लिया है। हमारे साथ कुछ नौजवान हैं, आइए हम उनसे जानते हैं कि वो इस बारे में क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा ऊँची बोलो। अस्सलाम वालेकुम। सर गर्मी बहुत है, घर में बैठा नहीं जा रहा, तो हमने सोचा कि चले नहाने चलें। इधर इतना अच्छा माहौल है, इतना VIP साफ पानी है। मैं तो कहता हूँ पूरा नारोवाल इधर आ जाए। हुकूमत ने तो हमारा सोचना नहीं है, हम खुद ही अपना कुछ सोच रहे हैं कि गर्मी से कैसा बचा जाए। हुकूमत को चाहिए कि कोई लोड शेडिंग कम करे, गरीब सताई हुई आवाम को कोई ना कोई कुछ नहीं तो बिजली की सहूलत तो दे ना। ये देखें इधर हम सारा दिन आज गुजारने आए हैं ताकि कोई कुछ अच्छा बेहतर हो सके। जी हमारे साथ एक शहरी और मौजूद हैं, वो उनसे जानते हैं कि वो इस बारे में क्या मैसेज देना चाहते हैं। लोड शेडिंग की वजह से जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी है, जिसकी वजह से हम बड़ी दूर से आए हुए हैं इधर। ठीक है, हमारा हुकूमत को यही पैगाम है कि बिजली का मुतालबा है कि ये गर्मियाँ चल रही हैं, लोगों ने फसलों को पानी भी देना होता है। और लोड शेडिंग वैसे शहर में लोड शेडिंग की वजह से जो है गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से रहना मुश्किल हो रहा है। अच्छा, बिजली ना होने की वजह बिल्कुल यही वजह है। जी जैसा कि हमारे साथ कुछ शहरी थे, उनका कहना था हुकूमत वक्त से कि उनको बिजली फराहम की जाए ताकि एक तो गर्मी के सताए हुए हैं, ऊपर से लोड शेडिंग के सताए हुए आम वो जाएँ तो कहाँ जाएँ। उनका कहना था कि इस वजह से हमने स्विमिंग पूल का रुख किया है और हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं उनको बिजली फराहम की जाए ताकि आवाम शहरी जो है सुख का साथ ले सके। कैमरामैन टीम के साथ हाफिज अब्बास हैदर, ऑन न्यूज़ नारोवाल। खबर शामिल करते हैं वज़ीराबाद से। अलीपुर चट्ठा से ज़ख़ीरा की गई 1,74,000 किलो चीनी और 20,400 किलो घी बरामद कर लिया गया। इंसामिया की बड़ी कार्रवाई। नवाही कस्बा अलीपुर चट्ठा रेलवे रोड गोदामों से 1,74,000 किलो ज़ख़ीरा की गई चीनी और 20,400 किलोग्राम घी बरामद कर लिया। ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में महंगाई के जिन को काबू करने के लिए और ज़ख़ीरा अंदोज़ों को निशान इबरत बनाने के लिए पंजाब हुकूमत ने कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी। खुफिया इदारों को दिए जाने वाले टास्क में ज़ख़ीरा अंदोज़ों को काबू करने के अहकाम जारी किए गए। स्पेशल ब्रांच वज़ीराबाद के इत्तला पर इंतज़ामिया का ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन
علی پور چٹھا میں نیچی تاشروں ابراہیم، ذوالفقار، شمشاد، فیصل اور عمران کے گوداموں میں من مرضی کے ریٹوں کی وصولی اور گراں فروشی کی غرض سے ذخیرہ کی گئی 1,74,000 کلو گرام چینی اور 20,400 کلو گرام ذخیرہ کیا گیا گھی طلب کر لیا گیا۔ نائب تحصیلدار مختار احمد ساندھو نے آپریشن کی نگرانی کی، مال قبضے میں لے کر گوداموں کو سیل کر دیا، جبکہ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مقدمات کے اندراج کے لیے حکام بالا کو نوٹس جاری کر دیا۔ ملیر سے خبر شامل کرتے ہیں میمن گوڑ پولیس کی بہترین کارکردگی پر ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ سوشل جسٹس کی ٹیم نے شیٹس اور پھولوں کے ہار پہنائے، حوصلہ افزائی کے لیے انعام کے طور پر دیے۔ کچھ روز پہلے میمن گوٹ شربت چوک پر 2 موٹر سائیکل کا آپس میں ایکسیڈنٹ ہوا۔ موقع پر پولیس کے بہادر انسان ہمدرد افسران سب انسپکٹر گلزار ارائیں، ASI اعجاز اور محمد آسم پہنچے۔ ایمبولینس کو کال کرنے اور اس کا انتظام کرنے کی بجائے انہوں نے زخمیوں کی جان بچانے کے لیے قریبی ہسپتال منتقل کیا۔ پولیس کی اس بہترین کارکردگی کو سراہنے کے لیے ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ سوشل جسٹس کی ٹیم نے تھانے پہنچی۔ اس موقع پر FTC پریس کلب کے صدر مسعود بھٹو بھی ٹیم کے ہمراہ تھے۔ سب انسپکٹر گلزار ارائیں، ASI اعجاز اور محمد آسم کو پھولوں کے ہار پہنائے اور انعام کے طور پر اپریشیٹنگ شیٹس دی۔ اس موقع پر ہیومن رائٹس اینڈ سوشل جسٹس کی ڈائریکٹر کمپلین سیل تانیہ کرن نے پولیس ڈپارٹمنٹ اور انسانی خدمت کو خوب سراہا۔ بھاول نگر میں ضلع انتظامیہ اسلامی کے زیر اہتمام القریش میرج ہال میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ امیر تنظیم اسلامی شجاع الدین شیخ شاگرد ڈاکٹر اسرار احمد نے شاگرد نے خطاب عام کیا اور موجودہ حالات اور امت کی ذمہ داری پر عوام سے خطاب کیا۔ سودی نظام اور حقوق الباد معاشرے میں ہونے والے ظلم کے بارے میں بھی بیان کیا۔ توحید و رسالت کے راستے پر قوم قدم ہو کر چلیں، عشر و زکوٰۃ دیں تاکہ ہم پر رحمت کی بارشیں ہوں۔ بہنوں اور بیٹیوں کو ان کے حق ضرور دیں، کسی کا بھی حق نہ کھائیں تاکہ امت مسلمہ پر رحمت خدا کا نازل ہو اور ہماری زندگی آسان ہو۔ یہ میں نے پہلی بات رکھنا چاہیے، بہت بنیادی اور اصولی بات ہے کہ علم کا حصول ہو، تعلیم میں آگے بڑھے، سب کچھ کر لیں، لیکن اگر وہی کی آنکھ بند ہے تو یہ نیچے حالت ہے۔ ابو جہل کو جانتے ہیں؟ اس کا نام ابو جہل نہیں تھا، اس کا نام عمرو بن ہشام تھا، اس کی کنیت تھی، نک نیم تھا ابو جہل۔ کیا مطلب؟ جب وحی کا انکار کیا تو یہ ابو جہل قرار پائے۔ حالانکہ دارالندوہ جو پارلیمنٹ تھی قریش کی پارلیمنٹ کا چیف تھا، سردار تھا، فیصلے کرتا تھا ابو جہل، مگر جب وحی کا انکار کیا تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرمانے کے ابو جہل قرار پایا ہے۔ خبر ہے ننکانہ صاحب سے۔ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق دریا راوی کے گاؤں چک جگ تحصیل ضلع ننکانہ صاحب نزد زیرو پور کی چوکی 4 بچے کشتی میں سوار دریا عبور کر رہے ہوئے اچانک کشتی میں پانی بھرنے کی وجہ سے کشتی ڈوب گئی، جس کی وجہ سے 4 بہن بھائی دریا میں ڈوب گئے، جس میں بڑی بہن 14 سالہ نور فاطمہ جبکہ 11 سالہ محمد جواد، 7 سالہ ایان، 5 سالہ محمد ارسلان شامل ہیں۔ ان میں سے 2 لڑکے اور 1 لڑکی کی لاش کو نکال لیا گیا، جبکہ محمد جواد 11 سالہ لڑکے کی تلاش جاری ہے۔ یہ واقعہ 15 مئی کو پیش آیا۔ والدین کا کہنا ہے کہ حکومت کی طرف سے ہماری ابھی تک کوئی امداد نہیں کی گئی۔ حکومت پنجاب سے ہماری گزارش ہے کہ ہماری مدد کی جائے اور لاش کو تلاش کیا جائے۔ ہیڈ بول کی انتظامیہ ہماری کوئی مدد نہیں کر رہی۔ وزیر اعلیٰ میاں محمد شہباز اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے گزارش ہے کہ ہیڈ بولکی کی انتظامیہ لاش تلاش کرنے میں ہماری مدد کرے۔ رخ کرتے ہیں ہارون آباد کا۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق تاجر برادری پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کے نرخ میں ہوشربا اضافے پر سراپا احتجاج۔ حکومت فوری طور پر اضافہ واپس لے۔ تاجر رہنما اور سیاسی سماجی شخصیت پرویز اختر عباسی، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور ممتاز تاجر پرویز اختر عباسی نے کہا کہ موجودہ حکومت کی جانب سے پیٹرولیم اور بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ عوام پر ڈرون حملے کے مترادف ہے۔ عام آدمی کو پیٹ پر پتھر باندھنے کے لیے مجبور کرنے کی بجائے سیاستدانوں، جرنیلوں، ججز اور سینئر بیوروکریٹ کی تنخواہیں نصب کی جائیں اور مفت سہولت اور امارات واپس لیے جائیں۔ حکومتی سرکاری سطح پر 50% پیٹرول پر بچت کا فائدہ عوام کو اشیاء ضروریہ پر ریلیف دے کر دیا جائے۔ پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے نے تاجر برادری کی کمر توڑ دی، جس سے غریب اور متوسط طبقہ زندہ درگور ہو گیا۔ مزید یہ کہ حکومت نے پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کر کے ملک میں ماتم برپا کر دیا۔ قوم استعماری طاقتوں اور عالمی مالیاتی اداروں کی غلامی میں پس رہی ہے۔ حکمران مرات میں کمی کو تیار نہیں، سارا زور عوام کا خون نچوڑنے پر ہے۔ غریب کا بچہ بھوکا سوتا ہے، لوگوں کے پاس علاج کے لیے وسائل نہیں۔ حکمرانوں کے محلات میں گاڑیوں کی قطاریں لگی ہیں اور قوم فاقوں سے مر رہی ہے۔ اب یہ مذاق ختم ہونا چاہیے اور مہنگائی کا
सारा मलबा अशरफिया पर डालना चाहिए। लाड़काना से ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक आज के दौर में तंदुरुस्त रहने के लिए सेहत का खास तौर पर ख्याल रखना इंतहाई लाजमी है। लाड़काना के शहीद बेनज़ीर भुट्टो पार्क में खवातीन के लिए खुसूसी तौर पर फिटनेस क्लब का इंतजाम किया गया, जहाँ पर लाड़काना समेत नवाही इलाकों से ताल्लुक रखने वाली खवातीन रोजाना मखसूस वक्त पर बाकायदा वर्जिश करती हैं। शहीद बेनज़ीर भुट्टो के नाम से मंसूब इस पार्क में वर्जिश करने वाली खवातीन के लिए जदीद आलात का इंतजाम भी किया गया। फिटनेस क्लब में मौजूद खवातीन का कहना था कि दिन भर अमूर खानादारी और पढ़ाई लिखाई के बाद जिस्म काहली का शिकार हो जाता है। वर्जिश के बाद ये शिकायत ख़त्म हो जाती है। मेडिकल के तलबा ने लाड़काना में फिटनेस क्लब के क़याम को खवातीन के लिए एक तोहफ़ा करार दिया। दीगर खवातीन ने बात करते हुए कहा कि कुछ मफाद परस्त अनासर फिटनेस क्लब को ताला लगाने की साजिश कर रहे हैं, जिसकी हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। सिंध हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो फिटनेस क्लब में मज़ीद सहूलियात फराहम की जाएँ। खबर शामिल करते हैं मरी से। मज़हर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मरी हॉलीडे होटल में अनवार अशराक अब्बासी एडवोकेट और अदनान अशराक अब्बासी के वलीमे की तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें सदर मरी बार एसोसिएशन असद इकबाल अब्बासी एडवोकेट, नुमान ज़ेब अब्बासी एडवोकेट, उमैर जावेद अब्बासी एडवोकेट, नासिर अब्बासी एडवोकेट, वसीमुद्दीन अब्बासी एडवोकेट, असद सहराब अब्बासी एडवोकेट, मुस्लिम लीग नून इस्लामाबाद के जनरल सेक्रेटरी यासिर शौकत अब्बासी, डॉक्टर अब्दुल इस्लाम अब्बासी, सदर मरी प्रेस क्लब अब्दुल हमीद अब्बासी, ज़ेब ब्रदर्स, मज़हर महमूद अब्बासी, मरी के कारोबारी, समाजी, सियासी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर एडवोकेट अनवार अशराक अब्बासी एंड ब्रदर को मुबारकबाद दी और नेक तमन्नाओं का इज़हार किया। महर हसनैन अली शेखाना की रिपोर्ट के मुताबिक थाना हवेली कुरंगा की हदूद में हवेली पुल मार्केट में रात के अंधेरे में 3 ताशरों को चोरों ने लूट लिया। थाना हवेली कुरंगा की हदूद में रात गए चोरी की वारदातों में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। अड्डा हवेली पुल पर रात की तारीकी में चोरों ने 3 दुकानों का सफाया कर दिया। कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स, जनरल स्टोर, तकरीबन 15 लाख रुपए का सामान चोरी हो गया, मगर पुलिस चोरों को पकड़ने में नाकाम हो चुकी है। कश्मोर में म्यूनसिपल कमेटी को मिलने वाले करोड़ों रुपए का बजट कश्मोर शहर पे खर्च होने की बजाय हड़प होने लगा। गुज़श्ता कई सालों से शहरों गली मोहल्लों के सड़कों की हालत सबोहाली का शिकार है, मगर बजट शहर पर खर्च ना हो सका। कश्मीर म्यूनसिपल कमेटी को मिलने वाला 1.5 करोड़ से भी ऊपर का बजट म्यूनसिपल इंतजामिया शहर पे खर्च करने की बजाय खुद ही हड़प करने लगी। शहरों गली मोहल्लों की सड़कों की हालत सबोहाल हो गई। शहर के मुख्तलिफ गली मोहल्लों में मौजूदा नालों के होल के ढक्कन भी सबोहाल हो गए, मगर म्यूनसिपल इंतजामिया पर कोई भी असर ना पड़ सका। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील कर दी। सादिकाबाद से खबर शामिल करते हैं। जाम रमेश अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब चौक शहबाजपुर के सदर सीनियर सहाफ़ी जाम तालिब हुसैन मलंगी के चचाजाद भाई जाम गुलाम मुस्तफ़ा भारो के फर्जंद मोहम्मद जाहिद मुस्तफ़ा भारो रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक हो गए। मोहम्मद जाहिद मुस्तफ़ा शादी के हुसैन बंधन में बंध गए। दावत वलीमा में अहम शख्सियात की शिरकत हुई। दावत वलीमा की पुरवकार तकरीब सजावल मैरिज हॉल सादिकाबाद में मुनक्किद हुई। दावत वलीमा में सिंध और पंजाब से अहम सियासी समाजी शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर सरदार मियाँ मीर हज़ार भारो, सरदार मियाँ मोहम्मद अनवर खान, मियाँ मोहम्मद आरिफ, चौधरी आसिफ रशीद, मौलवी मोहम्मद अजीज़ तारिक चौहान, सरदार जवाद खान, सरदार जाम गुलाम सफ्तर वासा, सरदार मलिक गुलाम सफ्तर दरग, सरदार जाम नईम अख्तर और दीगर भी शामिल थे। शिरकत करने वाले मौसिस मेहमानों ने दुल्हा और उनकी वालद को शादी की ढेरों मुबारकबाद भी पेश की और खुशी का इजहार किया। और इधर मोटरवे पर गाड़ी को आग लगने का वाकया पेश आया। मोटरवे पुलिस एहलकारों ने जिंदगियां बचा ली। टोबा टेक सिंह में मोटरवे पुलिस की वक्त कार्रवाई, गाड़ी में लगने वाली आग बुझाकर कार सवार फैमिली को मौत के मुंह से निकाल लिया। मोटरवे पुलिस ने बेहतरीन पेशावराना कार्रवाई करते हुए कार को लगी आग पर काबू पा लिया और कार में सवार फैमिली को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया। कार सवार फयाज अहमद शराजी जिला भावलपुर अपनी फैमिली के हमरा कार में भावलपुर से फैसलाबाद जा रहा था कि लोकेशन 146 नारत बाउंड M4 पर अचानक गाड़ी के इंजन को आग लग गई, जिस पर बर वक्त कार्रवाई करते हुए इंस्पेक्टर राना इरफान और पेट्रोलिंग अफसरान मुदस्सर अली शाह और कलब अब्बास ने बेहतरीन पेशावराना कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए आग पर काबू पा लिया और कार सवार को मियाँ बीवी बच्चों समेत बाहिफाजत गाड़ी से निकाल लिया। सेक्टर कमांडर अता मोहम्मद गुजर ने अफसरान की बर वक्त कार्रवाई को सराहते हुए अफसरान को शाबाश दी। और इधर DPO सियालकोट हसन इकबाल का अटक पुल बस्ट हादसे का शिकार होने वाले कांस्टेबल के घर आमद वजीर आजम की जानिब से भेजे गए लेटर को शहीद के लवाहकीन के हवाले किया। डिविजनल ब्यूरो चीफ वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक DPO सियालकोट हसन इकबाल शहीद कांस्टेबल के घर गए और ताज़ियत की, जबकि शहीद को चंद रोज कबल उनके आबाई गांव गुज्जर कालूला में सपुर्दे खाक किया गया था। जबकि वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ भी शहीद के लवाहकीन के घर गए थे
اور تعزیت بھی کی تھی۔ DPO سیالکوٹ حسن اقبال نے وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے جاری کردہ خصوصی لیٹر شہداء کی فیملی کو دیتے ہوئے کہا کہ حکومت پاکستان محکمہ پولیس کی قربانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بہترین پیکج کا اعلان کرتی ہے اور محکمہ پولیس بھی شہداء کے ورثوں کے لیے ہمیشہ ہر قسم کی مدد کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ یاد رہے کہ شہید ہونے والے ہیڈ کانسٹیبل جاوید گھمن نے اپنے سوگواروں میں ایک بیوہ، بیوی اور 2 بیٹے، ایک بیٹی کو چھوڑا ہے۔ DPO سیالکوٹ نے مزید کیا کہا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن پاک کی آیت ہے کہ جو ہمارے شہداء ہیں وہ زندہ ہیں اور ان کو مردہ تصور نہ کرو۔ اس بات میں بالکل حقیقت ہے کہ جو ہمارے شہداء ہیں وہ نہ صرف ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں بلکہ یہ ان کی عظیم اور جو قربانی ہے وہ ان کی خون کی آبیاری سے جو ہے ہمارا محکمہ جو ہے اس کو نئی زندگی بھی ملتی ہے اور انشاءاللہ تعالی پنجاب پولیس کا ہر فرض اور ہر جو فرد ہے وہ قربانی کے جذبے سے سرشار ہے۔ آج میں اپنے شہید جو ہمارا برخوردار تھا جاوید گھمن، اس کی شہادت کے بعد میں اس کے گھر آیا ہوں۔ حکومت پنجاب نے، حکومت پاکستان نے اور پنجاب پولیس نے نہ صرف شہادت کا اعتراف کیا ہے بلکہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے محترم چیف منسٹر پنجاب بھی ادھر تشریف لائے تھے اور آج وزیر اعظم پاکستان نے اپنا جو ہے وہ خط بھیجا ہے مرحوم فیملی کے لیے تاکہ ان کو بتا سکیں کہ ہم ان کے ساتھ اس وقت ان کے جذبے کے ساتھ حکومت پاکستان بھی کھڑی ہے، حکومت پنجاب بھی ہے اور پنجاب پولیس بھی ہے اور انشاءاللہ ہم انہیں بالکل تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو ان کی تمام جو ضروریات ہیں وہ محکمہ پوری کرے گا اور انشاءاللہ تعالی ان کے لیے جو شہداء کا بہترین پیکج ہے پنجاب پولیس کا جلد از جلد جو ہے ہم اس کو وہ کمپلیٹ کریں گے۔ جی شکریہ۔ آپ کو لیے چلتے ہیں بلوچستان کی جانب۔ بلوچستان کے علاقے جعفر آباد سے جہاں پر گوٹھ نور محمد ناوڑا میں واٹر سپلائی اسکیم 2006 میں ورلڈ بینک کے تعاون سے بنائی گئی جو 4 سال تک کام کرتی رہی، جو 2010 میں سیلاب آنے کے باعث مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے۔ نور محمد ناوڑا کے لوگوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان سیکرٹری BHE سے پرزور اپیل کی کہ واٹر سپلائی کو فی الفور بحال کیا جائے۔ مزید دیکھتے ہیں بلوچستان سے خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ ظلم کی انتہا ہو چکی، واٹر سپلائی کو بنے ہوئے 20 سال گزرنے کے باوجود گوٹ نور محمد ناوڑا کے لوگوں کو صاف پانی نہ مل سکا۔ گوٹ نور محمد ناوڑا کے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ واٹر سپلائی اسکیم 2006 میں بنائی گئی تھی، جو 4 سال تک نور محمد ناوڑا کے لوگوں کو واٹر سپلائی پائپ لائن کے ذریعے پانی فراہم کرتی رہی، لیکن 2010 میں جعفر آباد میں سیلاب آنے کے باعث یہ اسکیم تباہ حالی کا شکار بنی، جو 2010 سے لے کر اب تک غیر فعال ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں گوٹھ نور محمد ناوڑا واٹر سپلائی اسکیم پر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ واٹر سپلائی اسکیم جو کہ 2006 کو ورلڈ بینک کی طرف سے دی گئی تھی، جو انہوں نے معاہدہ کیا کہ کمیونٹی اپنی مدد آپ کے تحت انہیں چلائے گی، لیکن بدقسمتی سے 2010 کو سیلاب آ گیا جس کی وجہ سے گوٹھ نور محمد ناوڑا کی واٹر سپلائی کے پائپ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے ہیں۔ وہ پانی کو نہیں مال مرنا پہ تو ان کا تلاش بھی پانی کو نہیں ہاں تلا سادار مر گیا آپ مر دے پیوں جھولے کہاں۔ واٹر سپلائی کو بار کرو 2010 سے لے کر ابھی تک کوئی کام نہیں ہوا ہے۔ واٹر سپلائی کا پانی پینے کے لیے بھی نہیں ہے۔ ادھر دیکھو پیچھے ہمارے یہ پانی ہے، صاف بھی نہیں ہے بالکل۔ گاؤں والے، عورتیں، بچے۔ مزید نور محمد ناوڑا کے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت بہت کوششوں کے باوجود واٹر سپلائی پائپ لائن کو بحال نہ کر سکے۔ یہ گاؤں 300 گھروں پر مشتمل ہے۔ نور محمد ناوڑا کے لوگوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان اور سیکرٹری PHE سے پرزور اپیل کرتے ہوئے کہا کہ ہم پر رحم کھاتے ہوئے ہمارے واٹر سپلائی پائپ لائن کو فی الفور بحال کیا جائے۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، سبی، بلوچستان۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔